अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। नाज़रीन, अफ़गान महाजरीन के ख़िलाफ़, अफ़गान बाशिंदों के ख़िलाफ़, गैर कानूनी अफ़गान शहरियों के ख़िलाफ़, ACC कार्ड होल्डर्स के ख़िलाफ़ बाकायदा मुल्क भर में कैंपेन की जा रही है और स्पेशली पंजाब में ये कार्रवाई जो है बड़ी तेज़ी से जा रही है। एक हैरानकुन ख़बर साथ बीच में आई है कि फैसलाबाद जो बड़ा शहर है, वहाँ पे पुलिस ने, इंतज़ामिया ने जो कैंप में लाए गए अफराद थे अफ़गान बाशिंदे, तो उनमें से 18 ऐसे अफ़गान बाशिंदे थे जिनको फैसलाबाद में रहने की इजाज़त दे दी गई है। उसमें हैरानकुन तौर पे जो 4 अफ़गान शहरी थे उनके पास पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड थे और बाकी के पास POR कार्ड और ACC कार्ड मिक्स थे, और साथ बच्चे जो थे उनके पास भी पाकिस्तानी कार्ड थे, क्योंकि ऑलरेडी 4 के पास तो पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड थे। उन्हीं के बच्चे जो थे उनके पास भी पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड थे। मगर हैरानकुन तौर पे जो कैंप में लाए गए थे उन्हें इंतज़ामिया ने, फैसलाबाद की इंतज़ामिया ने और पुलिस ने रहने की इजाज़त दे दी है, उनको छोड़ दिया। तो ये एक बड़ा दचका लगा है जो कार्रवाई इस टाइम पे चल रही है अफ़गान शहरियों के ख़िलाफ़। नाज़रीन, फैसलाबाद में 366 अफराद की निशानदही की गई थी। अब वहाँ पे बताया तो ये जाता है कि यार हज़ारों की तादाद में मौजूद हैं, मगर अब सरकार देखे ना, कराची में जो आइडेंटिफाई किए गए हैं 67,000। अब कराची में लक पता, सबको पता है कि वहाँ पे लक हुए। अब 67,000 अफराद को जो है वो कराची में जो है वो आइडेंटिफाई किया गया है। इस तरह पूरे पंजाब में 99,000 अफराद को, ACC कार्ड को और गैर कानूनियों को उनकी निशानदही की गई है। तो नाज़रीन, फैसलाबाद में जो है 366 अफराद की निशानदही पे उनको गिरफ़्तार किया गया है। ज़्यादातर को 300 से ज़्यादा अफराद को गिरफ़्तार किया गया, जिसमें से नाज़रीन 200 जो हैं वो डिपोर्ट कर दिए गए हैं और 100 जो है वो रज़ाकाराना चले गए हैं। बहरहाल ये जो 18 अफराद जिनको लाया गया था, जिनमें बच्चे और 4 पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड साथ मौजूद थे और बच्चों के साथ भी पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड थे, उनको जो है रिहा कर दिया गया है और उनको छोड़ दिया गया है। न कि एक बड़ा जुर्म किया है कि पाकिस्तान का शनाख्ती कार्ड उन्हें कैसे मिला, किन्होंने ये कार्ड जो है फराहम किए। इस तरह नाज़रीन लाखों लोगों को, हज़ारों की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, लाखों अफ़गान शहरियों को 1978 में जब ये आए हैं उस वक्त से उन्होंने पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड बना लिए हैं और अब ऐसा लग रहा था कि हुकूमत बड़ी सख्त कार्रवाई करने जा रही है और ये 1978 वाले भी पकड़ में आएंगे। उसकी बड़ी वजह नाज़रीन ये थी कि हमें ऐसा लग रहा था जैसे अरशद चायवाला को गिरफ़्तार किया गया, उनसे डॉक्यूमेंट जो मांगे गए हैं 1978 के डॉक्यूमेंट मांगे गए हैं कि उनसे आगे जो डॉक्यूमेंट आपके पास हैं तो ठीक है, आप पाकिस्तानी हैं, अगर आपके पास वो डॉक्यूमेंट नहीं है तो फिर आपको जाना पड़ेगा। तो उसका शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट जो है वो ब्लॉक कर दिया गया है। इसी तरह नाज़रीन ये समझा जा रहा था कि 1978 वाले, क्योंकि लाखों लोगों ने 1978 में आते ही पाकिस्तान के शनाख्ती कार्ड के लिए अप्लाई कर दिया था और उन्होंने शनाख्ती कार्ड बना लिए थे। उस टाइम पे शनाख्ती कार्ड बड़ी आसानी से बनते थे क्योंकि पुराने शनाख्ती कार्ड थे, अब वो ये कंप्यूटराइज वगैरह कोई सिस्टम था नहीं, तो लाखों लोगों ने पहले से बना रखे हैं और उनको भी इस टाइम पे ज़रा लग रहा था कि यार मुश्किलात ऐसा ना हो कि हमारी जांच पड़ताल हो और हमें गिरफ़्तार कर लिया जाए, तो उनमें भी डर था। मगर ये जो ख़बरें सामने आ रही है नाज़रीन, ये जो ख़बर मैं आपको दे रहा हूँ, ये हमारे वज़ीर दाखिला है, उनके चैनल 24 है और C41, ये सारे रिलेटेड चैनल ही वज़ीर दाखिला साहब के हैं, मोहसिन नकवी के। उस पर भी ये ख़बर चली है कि 18 गैर कानूनी तौर पे अफ़गान शहरियों को यहाँ पे गिरफ़्तार किया गया फैसलाबाद में, और 18 इसमें ऐसे थे जिनमें से 4 ऐसे थे जिनके पास पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड थे और बच्चों के पास भी पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड थे। लिहाजा बच्चों को देखते हुए और ये 4 पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड जो अफ़गान शहरी थे मगर उनके पास पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड थे, उनको देखते हुए ये बाकी जो 7 ACC कार्ड, क्योंकि फैमिली मेम्बर थे, किसी के पास ACC कार्ड, किसी के पास POR कार्ड, किसी के पास पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड, बच्चों के पास तीसरी नस्ल के पास शनाख्ती कार्ड आ गए। तो या तो पाकिस्तान पूरी परमिशन दे देता कि ठीक है, वो जो राइट उनका बनता है कि जो अफ़गान शहरी पाकिस्तान बच्चे इधर पैदा होते हैं तो आइन के तहत उनको पाकिस्तानी शहरी कंसिडर कर दिया जाता है। कम अज़ कम ये उससे तो बेहतर है कि जो 2 नंबरी तरीका हो रहा है, ये जो 18 अफराद को गिरफ़्तार किया गया है और फैसलाबाद में अपना जो है पुलिस और इंतज़ामिया का अपना एक राज है, उस राज के मुताबिक जो है जिन्होंने 4 शनाख्ती कार्ड बनाए, तो बड़ी वायलेशन तो ये कि आप पाकिस्तान की आइडेंटिटी हर बंदे के लिए बना लेते हैं। तो जब वहाँ पे उसको छोड़ दिया गया है तो फिर जो लीगल आइन में एक तरीक़ाकार है
کہ افغان شہری جتنے بھی ہیں اور ان کے بچے اگر جو بھی غیر ملکی ہیں وہ پاکستان میں پیدا ہوتا ہے تو اس کی نیشنلٹی جو ہے وہ کنسیڈر ہوتی ہے ایز اے پاکستانی. پھر اس طریقہ کار پہ عمل کریں. کم از کم یہ تیسری نسل جو پاکستانی ہے، پاکستان میں پیدا ہوئی ہے، پاکستان کے ساتھ زیادہ لائل ہیں. اور یہاں پہ اگر ہم اس کو دیکھتے ہیں تو اس لیے میں یہ بات کر رہا ہوں کیونکہ یہ جو فیصل آباد میں جو واقعہ ہوا ہے جہاں پہ پولیس نے ایک ایسے کارروائی میں جس میں لگ رہا تھا کہ یار ایک طرف پولیس اور خفیہ ادارے جو ہیں وہ اسلام آباد میں نادر آفیسر کو گرفتار کر رہی ہیں، ان سے پوچھ گچھ چاہ رہی ہے کہ آپ بتائیں کہ آپ نے کتنے شناختی کارڈ اب تک افغان شہریوں کے لیے بنائے. 17 شناختی کارڈ تو انہوں نے بنا رہا تھا. پھر ان کے دوسرے گروپ ہیں. تو یہ خبریں ہم بار بار دیتے آ رہے ہیں تو ہم یہی سمجھ رہے تھے کہ یار بڑی سختی ہے اور اب یہ لوگ بھی پکڑے جائیں گے. جو اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہیں جو نادرہ میں تھے ان کی بھی پکڑ دکڑ ہوگی، جنہوں نے ہزاروں شناختی کارڈ خیبر پختونخوا میں اور اسلام آباد میں، پنڈی میں، لاہور میں بنائے. سب کی پکڑ دکڑ ہوگی، کسی کی نہیں بخشا جائے گا. بڑی مشکلات آئیں گی. اے سی سی کارڈ والوں کو پکڑ رہے ہیں، پی او آر کارڈ والوں کو ایون ان کا ٹائم ریمیننگ ہے ان کو بھی پکڑ کے بھجوا دیا جاتا ہے. ان کی فیملی ادھر ہوتی ہے، ان پریشان ہوتے ہیں کہ میرا شوہر جو ہے، میرا بھائی جو ہے، میرا والد جو ہے اس کو پکڑ لیا اور افغان کے اس سائڈ پہ اس کو ڈپورٹ 24 گھنٹے کے اندر کر دیا ہے. مگر ناظرین جس طرح سختی ہم دیکھ رہے ہیں اس طرح کی سختی ابھی تک نہیں ہے. اگر اس طرح کی سختی ہوتی تو یہ جو 18 فیصل آباد میں جو 4 پاکستانی شناختی کارڈ تھے، میرے لیے سب سے اہم خبر یہی ہے کہ جنہوں نے پاکستانی شناختی کارڈ بنائے ہیں اور وہ ہے پاکستانی نہیں اور ان سے برآمد بھی ہو جاتے ہیں، اس کے باوجود ان کے لیے چھوڑ دینا، تو میرے خیال میں یہ کمپین پہ بڑا سخت اثر ڈال رہا ہے. اور یہاں پہ ایسا لگ رہا ہے کہ یہ اتنی سختی نہیں ہے جتنی ہمیں بتائی جاتی ہے اور جتنی پھر ہم بیان کرتے ہیں آگے. تو گرفتاریاں بہرحال ہو رہی ہیں افغان شہریوں کی. آج بھی ناظرین جو 24 گھنٹوں کے اندر ڈپورٹ ہوئے ہیں 5696 افغان شہریوں کو مختلف شہروں سے گرفتار کر کے ڈپورٹ کیا گیا ہے. کل تعداد جو اب تک 2023 میں، 2024 میں، 2025 میں اب تک ڈپورٹ کیے گئے ہیں ناظرین وہ 9,54,566 افغان شہریوں کو اب تک جو ہے وہ ڈپورٹ کیا گیا ہے. جس میں بار بار ناظرین ڈیٹیل بتاتا ہوں کہ 4 قسم کے افغان شہری ہیں. ویزا کارڈ جن کے پاس ویزا ہے پراپر، وہ یہاں پہ اپنی زندگی پرسکون طریقے سے آرام سے جہاں چاہیں ملک کے جس کونے میں چاہیں پڑھائی کریں، کاروبار کریں، کیونکہ دنیا کے ہر ملک میں ایسا ہی ہوتا ہے اور ہم چاہتے بھی یہی ہیں کہ آپ پراپر ڈاکومنٹ پراپر ویزے کے تھرو پاکستان آئے اور اپنے کاروبار کریں. پھر پی او آر کارڈ والے ہیں، پروف آف رجسٹریشن والے، جو 2004، 2005، 2006 میں انہوں نے یو این سی آر کے ساتھ اپنے آپ کو رجسٹرڈ کیا اور افغان مہاجر بن گئے. اسی طرح ہمارے پاس ان کی تعداد جو ہے 1.4 ملین ہے، 1.3 سے 1.4 ملین تک ہے. اس کے بعد ایک کیڈر آتا ہے ناظرین اے سی سی کارڈ والا، جن کو اب نکال رہے ہیں. 31 مارچ ان کی لاسٹ ڈیٹ تھی. 1.3 ملین تھے 2023 میں، اب ان کی تعداد جو ہے 8,50,000 رہ گئی ہے. جو آخری طبقہ ہے ناظرین وہ غیر قانونی طور پہ، جس طرح میں کہہ رہا ہوں کہ اب جس طرح پنجاب میں کہا جا رہا ہے کہ ہمارے پاس 99,000 کو ہم نے آئیڈینٹیفائی کر دیا ہے، سندھ حکومت کہہ رہی ہے کہ ہم نے 67,000 افغان شہریوں کو آئیڈینٹیفائی کر دیا ہے، تو ان کے پاس پراپر ڈیٹا ہے نہیں. جو پی او آر کارڈ والے ہیں ان کو تو فی الحال ٹچ نہیں کیا جا رہا. 14 لاکھ ہیں، ہو سکتا ہے کہ 14 لاکھ میں زیادہ تر جو ہے وہ کراچی میں ہوں اور لاہور میں ہوں. مگر ناظرین سارے افغان کا ڈیٹا اگر اکٹھا کیا جائے، پی او آر کارڈ، اے سی سی کارڈ اور غیر قانونی جو ڈیٹا حکومت پاکستان کے پاس غیر قانونی کا نہیں ہے، اس کا 54% خیبر پختونخوا میں، 24% جو ہے وہ بلوچستان میں. تو اتنی بڑی تعداد، مطلب اگر 30، 35، 40 لاکھ ہیں تو اس میں سے 20، 25 لاکھ تو ادھر ہیں. تو یہ باقی 12، 13 لاکھ تو کم از کم پنجاب میں اور کراچی میں ہونے چاہیے تھے نا. تو پنجاب کی حکومت کیسے 96,000، 99,000 بتا رہی ہے، اور پورے فیصل آباد میں جو تیسرا بڑا شہر ہے وہاں پہ بتا رہے ہیں کہ 366 کو ہم نے آئیڈینٹیفائی کیا ہوا ہے. اس طرح کراچی میں 67,000 کا بتایا جا رہا ہے. تو حیران کن تو فگر ہے. مکمل فگر میرے خیال میں کچھ حیران کن ہے کہ کسی کے پاس غیر قانونی کا تو فگر نہیں ہے. اب تو ہمیں ڈر لگ رہا ہے کہ اے سی سی کارڈ والوں کی مکمل ڈیٹیل بھی جو ہے وہ اس طرح ان صوبوں میں اس طرح کی مکمل طور پہ موجود نہیں ہے. حالانکہ ان کے ہم نے کارڈ بنائے ہوئے ہیں، ان کے پاس پراپر کارڈ ہیں، افغان سٹیزن شپ کے کارڈ ہیں جو کمپیوٹرائز ہیں، مگر پھر بھی ان کے پاس ڈیٹیل اس طرح کی نہیں ہے. بہرحال ناظرین فی الحال کے لیے اجازت دیجیے، کل انشاءاللہ اگلے پروگرام میں حاضر ہوں گے. لیٹ حاضر ہوں گے. فی الحال کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.